वो सर चली हवा थी, संभलना पड़ा मुझे। वो सर चली हवा थी, संभलना पड़ा मुझे। मैं आखिरी चिराग था, जलना पड़ा मुझे। मैं आखिरी चिराग था, जलना पड़ा मुझे। बहुत शुक्रिया नगर अध्यक्ष हाजी यूसुफ मंसूरी साहब और तमाम लोग जो मंच पर तशरीफ फरमा है, सभी ओहदेदारान का। मैं अपने शेर के माध्यम से ये बात बता रहा था कि 73 साल गुजर चुके हमारी आज़ादी को, और जितनी कुर्बानियां हमारे असलाफ ने आज के इस दिन के लिए दी थी कि हम आज़ाद होने के बाद हिंदुस्तान में एक नंबर के शहरी कहलाएंगे, हमें बराबर के हुकूक दिए जाएंगे। आज 73 साल गुजरने के बाद इन नाम नेहाद सेकुलर पार्टियों ने जो हमारे साथ मुसलमानों को सिर्फ वोट का एक नौकर समझ करके रखा है कि इनका वोट हमारा जागीर है। इसलिए ये कहना पड़ता है कि बहुत हो चुकी अब तुम्हारी बूढ़ी क़यादत में अब वो ताकत नहीं है कि जो बीजेपी और आरएसएस माइंड को मुकाबला कर सके। वही एक ताकत है कि जो ऐवान में ऐलान बबांगे दोहन आरएसएस और बीजेपी को मुंह तोड़ जवाब देने का काम करती है, और वो ताकत है बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की। इकलौता आदमी है। आज उत्तर प्रदेश में जिस हिसाब से जुल्म, जिस हिसाब से सितम के पहाड़ मुसलमानों के ऊपर तोड़े जा रहे हैं, जिस तरह से उनको हमें टारगेट बनाया जा रहा है, उसके बावजूद भी 47 सीटें लेकर के समाजवादी पार्टी विपक्ष का रोल नहीं अदा कर पा रही है। और हैदराबाद का वो हैदर करार का जानशीन बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी अकेला लड़ रहा है, उसको किसी की जरूरत नहीं है। तुम्हारे 47 नुमाइंदे वो काम नहीं कर सकते जो वो अपनी आवाज से कर सकता है, जो वो अपने कलम से कर सकता है, और वो उसने अपना लोहा मनवाया है। आज उत्तर प्रदेश की सरजमीन उसे पुकार रही है। और मैं ये बात कहना चाहता हूं। मैंने कहा, लोगों ने मुझसे पूछा कि यार तुम तो पहले समाजवादी पार्टी की बड़ी तारीफ किया करते थे, आखिर क्या वजह हो गई कि जो तुम जो है असदुद्दीन ओवैसी साहब की तारीफ करने लगे हो? तो मैंने उस पर एक नज्म कही, आपके गोश गुजार करना चाहता हूं। मुझसे हमारे नगर उपाध्यक्ष नूर आलम साहब ने जो है इस बात के लिए ये कहा था कि वो जरूर पढ़िएगा ताकि लोगों को मैसेज पता चले। यूं है कि उफक पे शहर की लाली सदाएं देती है, उफक पे शहर की लाली सदाएं देती है। ज़ियाए जुल्म और जबर को तो मंग होना है, अब इंतशार की बातों पे कान न धरिए, अब इत्तेहाद का परचम बुलंद होना है। हमी ने खून की किश्तों से मुल्क सींचा था, हमी को रंग गुलिस्ता पे बात करनी है। हमी से इल्म भी छीना गया और रोटी भी, हमी को हाल शिकस्ता पे बात करनी है। वो दिन गए कि नफासत की उर्दू बोलने वाले हमारे वोट को जागीर समझा करते थे। खुदा का शुक्र होश आ गया वगरना हम एक संग वाले को पीर समझा करते थे। मेरी आवाज जो ऐवान में उठाता है कि जिससे बहस में एंकर भी खौफ खाता है, नालैने पाक सर पर जो सजाता है, हुजूर हक में अपना जो सर झुकाता है, हम उससे खैर की उम्मीद करने वाले हैं, हम असदुद्दीन की ताईद करने वाले हैं, हम असदुद्दीन की ताईद करने वाले हैं। मुअज़्ज़िज़ सामीन, ये जम्मे गफीर ये इस बात की अलामत है कि हिंदुस्तान में जो चिराग रोशन हुआ है हैदराबाद की सरजमीन पर, इसे कोई फाशिस्ट ताकतें बुझा नहीं सकती। ये चिराग तूफान और आंधियों के मुखालिफ जलेगा, और ये इस्लाम की ताकत के साथ भरपूर तुम्हें नजर आएगा। तुम्हें अल्लाह अकबर से तकबीर हो, अल्लाह अकबर नारे तकबीर से परेशानी अगर जब होगी, जब लोगों को मुसलमान अपना दुश्मन नजर आएगा, तब वो ऐवान के मंच पे जाकर के अब शपथ लेते हुए नारे तकबीर अल्लाह अकबर पे इख्तिताम करता है और ऐलान करता है कि मैं माजरत चाहूंगा आजान। और इससे पहले कि मैं अपनी बात दोबारा से शुरू करूं, दरअसल हम लोगों को ये बात समझनी होगी कि जिस शेर की आमद है उससे मुखालिफीन के चेहरे उतर गए हैं और तरह तरह के प्रोपेगेंडे किए जा रहे थे। कल तक के हवा में ये अफवाह गर्दिश कराई जा रही थी
کہ بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کا پروگرام نہیں ہوگا، پرمیشن نہیں ہونے دیں گے، بینر پھاڑے گئے، ہر طرح سے حوصلہ توڑنے کی کوشش کی گئی۔ آج مجلس کا پرچم، ہماری پتنگ آسمان کے اس کنارے تک کے پہنچ گئی ہے جب ان کی آنکھوں میں چبھنے لگی ہے۔ تو یہ چیز کل دیکھی تو آج میں اپنے ساتھیوں سے، مجلس اتحاد المسلمین کے لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کانپور کی سرزمین پر جس شعر کا سواگت کیا جا رہا ہے، جس شعر کا استقبال اور خیر مقدم کیا جا رہا ہے، وہ پرجوش ہو کر کے کیا جائے، لیکن ہوش کے ناخن بھی لیے جائے تاکہ پورا انتظام قاعدے سے چلایا جا سکے، تمام ذمہ داران اپنی ذمہ داریوں کا نبھا کریں۔ میں چند باتیں اور چند اشعار آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا، بات بیچ میں چھوٹ گئی تھی، وہ یہ کہ سماجوادی پارٹی، بہوجن سماج پارٹی اور اس فلیور میں آنے والے نام نہاد سیکولر پارٹیاں جس طرح سے اپنی قیادت دکھا کر کے ووٹ ہمارا، ادھیکار ان کا چلانے کی جو ناکام کوششیں کر رہی تھی، آج اس کا بھرم ٹوٹ گیا اور یہ قیادتیں اپنے مقصد سے، منصب سے بہک گئی۔ تو مجھے کہنا پڑا کہ یہ بہکی بہکی سی قیادت نہیں قبول ہمیں، یہ بہکی بہکی سی قیادت نہیں قبول ہمیں۔ اب اتحاد کے پرچم اٹھا لیے جائیں، یہ بوڑھے پیڑ نہ دے پائیں گے ثمر ہم کو، انہیں تراش کے کمرے سجا لیے جائیں، انہیں تراش کے کمرے سجا لیے جائیں۔ حضرات، جس والد صاحب کا حکم ہے کہ ہم جو امن کے پیغمبر حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے ہیں، اگر آج ایک سیاسی جنگ لڑ رہے ہیں تو اس کی کیا وجہ رہی، اسے میں شاعر کی نظم کے ذریعے سے آپ کے گوش گزار کروں۔ اور واقعتاً NRC، CAA اور طرح طرح کے جو پروپیگنڈے اس قوم اور اس ملت کے خلاف کیے گئے ہیں اور جو صبر کا مظاہرہ کیا ہے، وہ ایک امن پسند ہندوستان نہیں کر سکتا ہے گا، RSS کے دلال نہیں کر سکتے ہیں گے، اس طرح کی سوچ رکھنے والے نہیں کر سکتے ہیں، یہ امن پسند کر سکتا ہے۔ لیکن آج ہمیں ضرورت محسوس پڑی ہے سیاسی جنگ لڑنے کی، تو مجھے کہنا پڑے گا کہ ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف، ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف۔ اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح، ظالم کا ساتھ دے جو وہ ظالم کے ساتھ ہے، باطل کو جو نہ ٹوکے وہ باطل کے ساتھ ہے۔ ہم اٹھڑے ہوئے ہیں کہ حق فتح ہو، کہتا اسے جو لشکر باطل کے ساتھ ہے، اس ڈنگ پر ہے زور تو یہ ڈنگ ہی صحیح، اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ یہ زر کی جنگ ہے نہ زمینوں کی جنگ ہے، یہ جنگ ہے بقا کے اصولوں کے واسطے۔ ہم نے جو خون نظر کیا تھا زمین کو، وہ خون ہے گلاب کے پھولوں کے واسطے۔ پھوٹے گی صبح ہم لہو رنگ ہی صحیح، اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح، اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے استاد محترم جناب ساجد سر یہاں تشریف رکھتے ہیں، اب ان کے سامنے یہ جسارت کرنا انتہائی ادب کے دائرے سے باہر ہے، لیکن مجھے بڑی خوشی ہے کہ جس طرح سے ہمارے اسکالرز نے، ہمارے بزرگوں نے ایک بہترین کارکردگی اور آپ کا بہت بہت شکریہ۔